सफ़ेद लम्हों में रंग भरना कोई तो सीखे, उदास लोगों से बात करना कोई तो सीखे। कोई पैगंबर कोई इमाम ज़माना आए, असीर ज़हनों में सोच भरना कोई तो सीखे। नाज़रीन, आज से करीबन 2 साल कबल एक अंदोनाक वाक़या हुआ सिंध की सरज़मीन पे। दादू के नवाई कस्बा महर में चांडियो बिरादरी बैठी है। वहाँ पे चांडियो ख़ानदान एक पहचान रखते हैं सिंध में अपनी। वहाँ के आज भी MP हैं 2 भाई, सरदार खान और बुरहान खान। उन्हीं के एक रिश्तेदार जब उनके पास गया कि हम सरदारी निज़ाम के ख़ात्मे के लिए मज़दूरों की बात करते हैं, सिर्फ़ इतनी सी बात पे कि उसने मज़दूर किसान जो वहाँ पे हवारी हैं उनके हकूक़ की बात कर दी। सिर्फ़ इतनी सी बात पे उसके ख़ानदान को कत्ल कर दिया गया। अब जब सारा ख़ानदान ख़त्म हो गया, उसके भाई को कत्ल कर दिया गया, उसके वालिद को कत्ल कर दिया गया। उसकी एक बेटी बच गई, उम्मे रबाब। उम्मे रबाब बड़ा जाना पहचाना, आपको भी नाम लग रहा होगा। ये सिंध की वो बेटी है, बल्कि पाकिस्तान की ये वो बेटी है जो पूरे मुल्क में एहतजाज करके 2 साल से मुसलसल अदालत का दरवाज़ा खटखटा रही है, हुकूमत के दरवाज़े खटखटा रही है, इंतज़ामिया के दरवाज़े खटखटा रही है और इंसाफ के लिए भाग दौड़ कर रही है। यहाँ तक कि 2 बार साकिब निसार साहब ने, तब चीफ जस्टिस से, उन्होंने 2 बार सो मोटो लिया, नोटिस लिया, लेकिन उस पर अमल दरामद नहीं हो सका। वो सिंध की बेटी, हवा की बेटी, पाकिस्तान की बेटी नंगे पांव अदालत जाती रही, वो नंगे पांव एहतजाज करती रही। आज भी वो नंगे पांव अदालत जाती है, एहतजाज के लिए नंगे पांव जाती है, लेकिन उसके लिए कोई इंसाफ का दरवाज़ा नहीं खुल सका। वजह क्या थी कि जो कातिल हैं वो मजबूत हैं, वो सरदार हैं, सरदारी निज़ाम चल रहा है। मुसलसल कोशिश के बाद एक कातिल पकड़ा गया, मुर्तज़ा चांडियो, जिसके सर की कीमत 10 लाख रुपए हुकूमत ने रखी हुई थी। वो पकड़ा गया, लेकिन उसके जो पीछे जो कत्ल करवाने वाले थे वो आज भी लोगों के सामने है, लेकिन वो पकड़े नहीं जा सके क्योंकि वो सरदार हैं, वो MP हैं, सिटिंग MP हैं, और वहाँ पे हुकूमत भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की है, वज़ीर आला उनका है, हुकूमत उनकी है। फिर उम्मे रबाब वज़ीर आला साहब से इंसाफ की भीख मांगने गई, तो वज़ीर आला साहब जो अपने सिंध के वज़ीर आला साहब हैं, उन्होंने नोटिस लिया, और नोटिस इस तरह लिया कि उन्होंने कहा कि उम्मे रबाब की जितनी प्रॉपर्टी है मुझे उसकी तफसील से जो है ना आगाह किया जाए। नाजरीन, ये वही सरजमीन है जहाँ की एक बेटी की आवाज़ सुनकर हुज्जाज बिन यूसुफ ने मोहम्मद बिन कासिम को भेजा था कि वहाँ पे एक बेटी रो रही है। उसी सरजमीन पे ये इस तरह के, ये तो एक वो वाक़या है जो हमें मीडिया के ज़रिए या उसके ज़रिए हम तक पहुँच गया। वहाँ पे हज़ारों ऐसे होते हैं, लाखों ऐसे होते हैं, लेकिन मामला ये नहीं है। सारे के सारे जो मामला आते हैं वो ऐसा नहीं होना चाहिए, ये हुकूमत की अपनी ज़िम्मेदारी होती है। वो आज भी भाग रही है, उस पर भी कातलाना हमला हुआ है। पहले डराया गया, धमकाया गया, पैसों का लालच दिया गया कि आप ये केस ना लड़ें, लेकिन वो चूँकि जिसका नुकसान हुआ होता है, जिसके सर से छत उड़ गई है, जिसके पाँव से ज़मीन निकल गई है, वो उसको इतना भी हक़ नहीं है कि वो इंसाफ के लिए भाग दौड़ करे। उसको धमकियाँ दी जा रही हैं और उस पर भी कातलाना हमला हुआ है। अब कानून ये कहता है, अगर आप मतलब ला देखें तो जो बंदा, एक बंदा कत्ल हुआ है, दूसरा बंदा जिसने कत्ल किया है, जो कत्ल करवाने वाला है, जो कत्ल करता है, उस पर ताज़ीरात पाकिस्तान की लगती है दफ़ा 302। जो कत्ल करवाने वाला होता है उस पर 2 दफ़ात लगती हैं, ताज़ीरात पाकिस्तान 302 और साथ में एक ललकारा। तो जो बड़ा मुजरम होता है वो ललकारे वाला होता है, जो ललकारा देता है, जो उसको हिम्मत बंधाता है कि आप कत्ल करो, मैं संभाल लूँगा।
تو مرتضیٰ چانڈیو پکڑا گیا، جو للکارے والے ہیں وہ ابھی پیچھے بیٹھے ہیں، ان کو کوئی ہاتھ نہیں ڈال رہا، نہ حکومت نہ عدلیہ، افسوس کے ساتھ کہہ رہا ہوں، نہ عدلیہ نہ حکومت نہ انتظامیہ۔ تو اب میں پاکستان کی بیٹی سے مخاطب ہوں کہ رباب، آپ کی بات یہاں نہیں سنی جائے گی، یہ چھوٹی عدالتیں ہیں۔ دوسرا، آپ کا میرٹ نہیں ہے کہ آپ کی بات سنی جائے، کیونکہ جو یہاں میرٹ بن چکا ہے اس پہ آپ پورا نہیں اترتی ہیں، آپ با پردہ آتی ہیں، آپ اسلام کی بیٹی بن کے آتی ہیں، آپ نہ ٹک ٹاکر ہیں تاکہ سارا میڈیا آپ پہ فوکس کرے اور آپ کی آواز اٹھائے، نہ آپ فحاشی پھیلا رہی ہیں تاکہ جو ہمارے نام نہاد اینکرز ہیں وہ آپ تک پہنچ جائیں اور دنیا کو بتائیں، لوگوں کو بتائیں کہ یہ زیادتی ہوئی ہے بچی کے ساتھ۔ اور نہ ہی آپ سردار ہیں، آپ کے پاس اتنی دولت نہیں ہے کہ آپ وہاں کے جو نظام ہے اس کو خرید سکیں، وہاں پہ جو، میں معذرت کے ساتھ یہ لفظ کہہ رہا ہوں کہ آپ ججز کو خرید سکیں، آپ پولیس کو خرید سکیں۔ یہ ایک ایسا ناسور ہے پاکستان میں، سرداری نظام ایک اتنا خطرناک، یہ اب ناسور کی شکل اختیار کر گیا ہے کہ بھٹو صاحب نے 1974 میں ایک سسٹم شروع کیا تھا زرعی اصطلاحات۔ اس کا بھی اصل مقصد یہی تھا کہ جتنے بڑے ذمہ دار ہیں، جتنے بڑے جاگیردار ہیں، ان کی جتنی جاگیریں ہیں، ان کی جتنی زمینیں ہیں، یہ ڈیوائیڈ کر دی جائیں، سب کو ایکول کر دیا جائے، سب کو برابر کر دیا جائے۔ ان کا کیا حال ہوا؟ ان کو بھی قتل کر دیا گیا۔ اور وہ جب یہ زرعی اصلاحات کر کے جب چائنا میں گئے، موزے تنگ کے شاگرد تھے سیاسی طور پہ، انہیں جا کے بتایا کہ میں اپنے ملک میں برابری کا نظام قائم کر کے آ گیا ہوں، تو موزے تنگ نے فرمایا تھا کہ ذوالفقار، تم نے اپنے جو موت ہے نا اس پہ دستخط کر کے آ گئے ہو۔ یعنی ہمارے جو دوسرے ملک ہیں ان کو بھی معلوم ہے کہ پاکستان میں کیا چل رہا ہے۔ تو بالکل اسی ڈگر پہ جب یہ لوگ چلے، سرداری نظام کے خلاف نہیں تھے، وہ سب کے حقوق کی بات کر رہے تھے، غریبوں کے حقوق کی بات کر رہے تھے، وہاں پہ جو ہواری ہیں ان کے حقوق کی بات کر رہے تھے، مزدوروں کی بات کر رہے تھے۔ صرف ان کو یہ بات کرنے پر ان کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا گیا، ان کو قتل کر دیا گیا، ان کے خاندان پورا اجاڑ دیا گیا۔ تو میں حکومت پاکستان سے بھی ملتمس ہوں، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ صاحب سے بھی میں التماس کرتا ہوں، جو آئی جی سندھ ہیں ان سے بھی التماس کرتا ہوں کہ وہ جو قتل ہو گئے ان کی بیٹی نہیں ہے، وہ آپ کی بھی بیٹی ہے، وہ ہماری بھی بیٹی ہے، وہ سندھ کی بھی بیٹی ہے، وہ پاکستان کی بھی بیٹی ہے، وہ اسلام کی بھی بیٹی ہے۔ وہ بالکل اسی طرح سب کی بیٹی ہے جس طرح بے نظیر بھٹو صاحبہ آپ کی بیٹی تھی، وہ بالکل اسی طرح کی بیٹی ہے جیسی یہاں سے جو عافیہ صدیقی جو وہاں پہ تڑپ رہی ہیں ان جیسی بیٹی ہیں۔ یہ ہماری بیٹیاں ہیں، ان کا تحفظ ہمارے فرائض میں شامل ہے۔ تو یہ چھوٹی عدالتیں ہیں، ایک عدالت اوپر ہے، اس عدالت میں کوئی سفارش نہیں چلنی، کوئی یہ نہیں کہہ سکے گا کہ میں ایم پی ہوں، کوئی یہ نہیں کہہ سکے گا کہ میں وزیر اعلیٰ ہوں، کوئی یہ نہیں کہہ سکے گا کہ میں چیف جسٹس ہوں۔ وہاں پہ انصاف ہوگا، اور اس سے پہلے کہ اس عدالت میں آپ کو بلایا جائے، یہ عدالت اللہ تعالیٰ نے آپ کو اختیار دیا ہے، اپنے اختیار کا جائز استعمال کریں، جن کو حق دینا چاہیے ان کو حق دیں، جن کو انصاف چاہیے ان کو انصاف دیں۔ تو میں رباب کے لیے بھی دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو اپنے باپ پہ نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جتنی وہ جدوجہد کر رہی ہیں اللہ تعالیٰ انہی کے صدقے مزدوروں کو، کسانوں کو، ہواریوں کو ان کے حقوق عطا فرمائے۔ اور میں جو انتظامیہ ہے، جو وہاں پہ حاکم ہیں، ان کے لیے دعا گو بھی ہوں، اور ان سے گزارش بھی کر رہا ہوں کہ بیٹیاں تو سب کی بیٹیاں ہوتی ہیں، بیٹیاں تو سب کی سانجی ہوتی ہیں، کوئی دشمن کی بیٹی نہیں ہوتی، کوئی کافر کی بیٹی نہیں ہوتی، کوئی ہندو کی بیٹی نہیں ہوتی۔ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ بزرگ اور بیٹیاں اور بچے سب کے سانجی ہوتے ہیں، یہ ہم سب کی سانجی بیٹی ہے، اس کو تماشا نہ بنائیں، اس کا جو حق ہے اس کو اس کا حق دلائیں۔ اور میں میڈیا کے جو میرے دوست ہیں جو پچھلے دنوں
वाक़या हुआ, हम पहले भी प्रोग्राम कर चुके हैं मीनार पाकिस्तान पे। वहाँ पे तमाम मीडिया उन्होंने पूरे पाकिस्तान को सर पे उठा के रखा हुआ था। तो इकरारुल हसन साहब और उर्दू पॉइंट वाले मेरे दोस्त, आप भी चाहें, आप उनकी भी आवाज़ को बुलंद करें, उनको इंसाफ भी दिलवाएं। और सारे हमारे जो सोशल मीडिया के दोस्त हैं, जो प्रिंट मीडिया के दोस्त हैं, जो इलेक्ट्रिक मीडिया के दोस्त हैं, तो आप सब की ये जिम्मेदारी है कि जितना किसी में दम है उतनी तो आवाज़ उठानी चाहिए। तो आवाज़ उठाएं, हो सकता है हमारी बेटी को, पाकिस्तान की बेटी को इंसाफ मिल जाए। तो लास्ट में एक शेर कि कुछ न कहने से भी छिन जाता है एजाज़ सुखन, कुछ न कहने से भी छिन जाता है एजाज़ सुखन, जुल्म सहने से भी जालिम की मदद होती है। तो खुदा के लिए जालिम की मदद ना करें, मज़लूम के साथ खड़े हों। ये छोटी अदालत है, बड़ी अदालत में पेश होना है ताकि वहाँ पे जाके सुरखरू हों। अस्सलाम वालेकुम।